इसी तरह खुलफाए राशिदीन का कौल है कि जो जुल्म का निज़ाम है, कुफर का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। मैं जब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, क्योंकि जमात की तरफ से मेरी जिम्मेदारी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, तो मैं आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आ रही थी तो मुझे बहुत सारे मेरे हमदर्दों ने ये कहा कि आपका जो सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पनामा की अपील है वो सुनी जा रही है और वो फाइनल स्टेजेस में है, तो आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें, क्योंकि इसका जो इफेक्ट है या इम्पैक्ट है वो आपकी अपील पर आएगा और आपको शायद वो डिस्क्वालीफाई कर दें। तो मैंने ये जवाब दिया कि जो अवाम के नुमाइंदे होते हैं उनको अपने से बढ़कर फैसला जब हो जाता है तो गलत फैसला हो सकता है, लेकिन गलत फैसले के बाद एक गलत फैसला, उसका एक तसलसल से होना, फैसले कभी बांझ नहीं होते। फैसले जब किए जाते हैं तो उनके बहुत दहाइयों तक असरात उनके रहते हैं और असरात कम नहीं होते। आने वाले वक्त के साथ वो असरात गहरे होते जाते हैं और किसी भी इदारे की तौहीन कभी भी इदारे के बाहर से नहीं होती। इदारे की तौहीन इदारे के अंदर से होती है। अदलिया की तौहीन अगर कोई करता है तो मुतनाज़े फैसले करते हैं, इंसान नहीं करते। मैं अभी पूरा ऐसे लिख के दे सकती हूँ, पूरा मुकदमा लिख के दे सकती हूँ अदलिया की तारीफ में, लेकिन एक गलत फैसला उस सारे मुकदमे को उड़ा के रख देगा। और इसी तरह अगर आप ठीक फैसला करते हैं, इंसाफ पर मबनी फैसला करते हैं, तो उस फैसले के ऊपर जितनी भी तनकीद की जाए वो तनकीद कोई मायने नहीं रखती। जो हकायक आज मैं कौम के सामने रखने चाहती हूँ वो अभी रीसेंट डेज में, अभी चंद दिनों पहले जो फैसले हुए उसने मेरे दिल में, दिमाग में, मेरी यादाश्त, वो सब चीज़ें जो हैं वो वापस आ गई। मैं उनको मुख्तसरन कोशिश करूँगी, लेकिन क्योंकि वो नाइंसाफ़ियों की फहरिस्त इतनी तवील है कि मौलाना साहब मुझे थोड़ा सा अगर वक्त इनायत फरमा दें। पिछले दिनों आपने देखा कि हमजा शहबाज शरीफ साहब का इलेक्शन हुआ, वो जीत गए। तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में दरख्वास्त लेकर गई, दीवारें फलांदी सुप्रीम कोर्ट की लाहौर रजिस्ट्री की, और कौम ने देखा कि छुट्टी के दिन रात को रजिस्ट्री खुली, रजिस्ट्रार घर से भागा आया, उसने कहा जी पिटिशन किधर है? तो तहरीक इंसाफ के लोगों ने कहा कि पिटिशन तो अभी तैयार नहीं हुई। तो पिटिशन उसने कहा हम यहाँ बैठे हैं, आप पिटिशन तैयार करें। ये कभी किसी मुकदमे में हुआ? लोगों की पिटिशन्स जाती इंसाफ के लिए, वो पिटिशन्स लगती ही नहीं, इंतज़ार में कई हफ्ते महीने गुजर जाते हैं। अब मैं उसकी तफसील में जाऊंगी तो वो एक बहुत लंबी लिस्ट है। और जब पिटिशन आती है, हमारे इंसाफ का निज़ाम ये है कि जब कोई पिटिशन आती है तो लोगों को पहले से पता होता है कि बेंच कौन सा बनेगा, और जब बेंच बनता है तो लोगों को पता होता है पहले से कि फ़ैसला क्या होगा। ये है इस वक्त हमारे मुल्क में इंसाफ की हकीकत। संजरानी साहब के इलेक्शन में 6 वोट्स रिजेक्ट होते हैं, स्पीकर रूलिंग देता है, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट कहती है कि जो स्पीकर की रूलिंग है उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता, लिहाजा वो 6 वोट्स जो हैं वो रिजेक्टेड। अब आप आ जाएं पंजाब असेंबली की तरफ, वहाँ पर स्पीकर ने रूलिंग दी कि चौधरी शुजात हुसैन साहब जो पार्टी के सरबराह हैं, उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जिन्होंने वोट दिए हैं वो काउंट नहीं होंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको बुलाकर कटहरे में खड़ा किया, हालांकि वो भी डिप्टी स्पीकर की रूलिंग थी, उसको खड़ा किया। कासिम सूरी साहब को क्यों नहीं बुलाया गया सुप्रीम कोर्ट में, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा
کہ آئین ٹوٹا ہے، کیوں ان کو نہیں بلایا گیا؟ اور وہیں سے اگر آغاز کر لیں تو قاسم سوری صاحب نے کا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، ان کے جعلی ووٹ ثابت ہوئے ہوئے اور 2.5 سال سے سپریم کورٹ سے ان کو سٹے ملا ہوا ہے. اور پرائم منسٹر اس کو پریزیڈنٹ صاحب بھی انوالو تھے، قاسم سوری صاحب بھی انوالو تھے، کسی کورٹ نے ان کو نہیں بلایا. پرائم منسٹر کو تو شہباز شریف صاحب جب سے پرائم منسٹر بنے اکثر کورٹ میں دیکھے جاتے ہیں، اس کی تفصیل میں بعد میں آتی ہوں. پھر 25 ارکان کو کہا کہ ڈی سیٹ ہو گئے. ڈی سیٹ اس صورت میں کہ اگر پارٹی ہیڈ یہ درخواست دے کہ انہوں نے پارٹی ہیڈ کی منشا کے خلاف ووٹ دیا لہٰذا ان کو ڈی سیٹ کیا جائے. آپ نے ڈی سیٹ بھی کر دیا، کہا کہ ان کے ووٹس بھی نہیں گنے جائیں گے. 95% جو انڈیپینڈنٹ جورسٹس تھے انہوں نے کہا کہ یہ آئین کو، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو ری رائٹ کرنے کے مترادف ہے. اور نتیجتاً مسلم لیگ نون کے 25 ارکان عمران خان کی جھولی میں پھینک دیے اور چودھری شجاعت صاحب کے 10 ارکان پی ایم ایل کیو کے، ان کو بھی عمران خان کی جھولی میں پھینک دیا گیا. مطلب پی ایم ایل این کے مائنس کر دیں اور پی ٹی آئی کے پلس کر دیں. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پھر پارٹی کا ہیڈ دیکھ کر اور پارٹی کو دیکھ کر آئین کی تشریح بدل جاتی ہے، پارٹی ہیڈ کی ڈیفینیشن بدل جاتی ہے، اپنے ہی کیے ہوئے فیصلے بدل جاتے ہیں جو ابھی چند دن پہلے کیے. یہ کوئی 10 سال پرانا فیصلہ نہیں ہے، چند دن پہلے. پارٹی کا ہیڈ اگر نواز شریف ہے، اس کے خلاف اقامہ جیسے فیصلہ جو تاریخ میں کی ردی کی ٹوکری میں جائے گا، اس پہ نواز شریف صاحب کو پارٹی کی پریزیڈنٹ شپ سے نکال دیا گیا اور کہا کہ چونکہ پریزیڈنٹ آف دا پارٹی یا پارٹی کا جو سربراہ ہوتا ہے وہ سب کچھ ہوتا ہے، اس کے کہنے پہ پارٹی چلتی ہے، اس کا ووٹرز پہ انفلوئنس ہوتا ہے، اس لیے نواز شریف صاحب سے وہ صدارت لے لی گئی. چودھری شجاعت صاحب جب بطور پارٹی پریزیڈنٹ اپنی پارٹی کو کوئی احکامات دیتے ہیں تو پارٹی پریزیڈنٹ کے احکامات تب کوشچن میں آ جاتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب جب بطور پارٹی صدر یا چیئرمین حکم دیتے ہیں تو وہ معتبر ٹھہرتا ہے. چودھری شجاعت صاحب کی دفعہ پارلیمانی پارٹی معتبر ہو جاتی ہے اور عمران خان صاحب کی دفعہ پارٹی چیئرمین کی ڈیفینیشن بھی بدل جاتی ہے، آئین کی تشریح بھی بدل جاتی ہے، آئین کا حلیہ بھی بدل جاتا ہے. اور دیکھیں ترازو تو ٹھیک کر لیں، ترازو ٹھیک ہوگا تو پاکستان اپنے آپ ٹھیک ہو جائے گا. اور ٹرسٹی چیف منسٹر، بلیکس لا ڈکشنری، بلیک لا ڈکشنری، یہ کدھر سے نئے نئے آئیڈیاز، نت نئے آئیڈیاز، منفرد آئیڈیاز آتے ہیں؟ کبھی سنا آپ نے کہ کوئی ٹرسٹی چیف منسٹر ہو؟ جب سے حمزہ چیف منسٹر بنا ہے پنجاب میں اس کو کام نہیں کرنے دیا گیا. وہ کام نہیں کر سکا، اپنی کابینہ نہیں بنا سکا، بار بار پارلیمنٹ سے کورٹ، کورٹ سے پارلیمنٹ، پارلیمنٹ سے کورٹ، کورٹ سے پارلیمنٹ. تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پھر کامنٹس میں محترم چیف جسٹس صاحب فرما رہے ہیں کہ اکانومی کی سٹیٹ اچھی نہیں. میں اس پر بھی بات کرنا چاہتی ہوں. 4 سال جب اکانومی کے نٹ بولٹس کھولے جا رہے تھے، جب عمران خان اکانومی کی تباہی کر رہا تھا، ایک سٹیٹمنٹ آپ نے کبھی سنی ہے کہ اکانومی کی حالت اچھی نہیں؟ اکانومی کی جب بات ہوگی تو اپریل 22 میں جب ہمیں حکومت ملی اور آج جولائی 22 میں یہ موازنہ نہیں ہوگا. پھر موازنہ ہوگا 2017 کا پاکستان، جب آپ نے نواز شریف کو نکالا تھا تب اکانومی کی کیا سٹیٹ تھی، اور جب اپریل میں عمران خان حکومت چھوڑ کے گیا تو اکانومی کی کیا سٹیٹس تھی. اس وقت وینٹیلیٹر پہ اکانومی تھی، لیکن اس وقت کسی کو کوئی خیال نہیں آیا، کوئی سو موٹو نہیں ہوا،
کوئی وہ سیاہ و سفید کا مالک رہا. اس نے پاکستان کے ہر شعبے میں تباہی کی, لیکن اس کو کھلی آزادی تب بھی تھی, اس سے پہلے بھی تھی, آج بھی ہے. اور اکانومی کی بات سائڈ پہ آپ اگر رہنے دیں, وہ اس کی بھی ایک بہت لمبی تفصیل ہے. آپ صرف چند ہوش ربا حقائق آپ دیکھ لیں کہ ملک ریاض صاحب کو 50 بلین جو ہے وہ برطانوی حکومت پاکستان, اسٹیٹ آف پاکستان کو دیتی ہے, اور وہ اپنے جو کیبنٹ ہے اس میں ایک بند لفافہ لہراتے ہیں. اس بند لفافے میں اللہ جانے کیا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نیوکلیئر ایسڈز ہم کسی کو دے رہے ہیں خدا نخواستہ, یا کشمیر میں سرنڈر کر رہے ہیں, آپ کو کیا پتہ کیا ہے. انہوں نے وہ اس طرح بند لفافہ دکھایا, اور وہ پیسہ 50 ارب روپیہ ملک ریاض صاحب کو سائفن آف کر دیا. وہ پاکستانی قوم کا پیسہ تھا. کہاں ہے اس کی منی ٹری؟ اس پہ کسی نے سو موٹو نوٹس لیا؟ اور معیشت کی بھی اگر آج آپ بات کریں تو معیشت کے خرابی کے سارے تانے بانے 2017 میں جب آپ نے ایک چلتی ہوئی حکومت کو جس میں ہر انڈیکیٹر معاشی اوپر جا رہا تھا, آپ نے اس کو ڈی سٹیبلائز کیا. اس کے تانے بانے بھی کورٹ کے فیصلوں سے ملتے ہیں. جب سے آپ نے نواز شریف صاحب کو اقامہ جیسے مذاق پر نکالا, تب سے یہ ملک, جس طرح جہاز میں جب ٹربولنس ہوتی ہے تو لوگ سیٹ بیلٹس باندھ لیتے ہیں, ان کو کہا جاتا ہے, اسی طرح یہ ملک ٹربولنس کا شکار ہے. 2017 کے بعد سے لوگوں نے سیٹ بیلٹس کھولی نہیں ہیں آج تک. ایسا ملک وہ ہلا کہ اب سنبھلنے میں نہیں آ رہا. جے آئی ٹیز بنی, پاکستان کی تاریخ کی پہلی جے آئی ٹی. واٹس ایپ کالز پہ وہ جے آئی ٹی بنی, ایک ایک تفصیل سامنے آئی. مانیٹرنگ جج لگایا گیا, پاکستان کی تاریخ کا پہلا واقعہ تھا. اور وہ مانیٹرنگ جج جو تب لگایا تھا وہ آج بھی مانیٹرنگ جج لگا ہوا ہے. وہ تا حیات مانیٹرنگ جج وہ اس مقدمے کے لیے لگایا تھا, لیکن لگتا ہے کہ وہ تا حیات مانیٹرنگ جج لگ گئے ہمارے اوپر. ہر مقدمے میں جو ہمارے خلاف ہوتا ہے اس میں وہ شامل ہوتے ہیں. تو باقی کی سپریم کورٹ میں اتنے زیادہ ججز ہیں, فاضل ججز ہیں, انصاف کرنے والے ججز ہیں, اچھی ریپوٹیشن کے مالک ججز ہیں, کسی بھی شک و شبہ سے بالا تر ان کی انٹیگریٹی ہے, وہ والے ججز ہیں. ان کو کیوں اس میں شامل نہیں کیا جاتا؟ ایک یا دو ججز جو ہمیشہ سے اینٹی پی ایم ایل این رہے ہیں, اینٹی گورنمنٹ رہے ہیں, بار بار اسٹیبلش ہوئے ہیں, انہی کو اس بینچ میں بٹھا دیا جاتا ہے. تو جس طرح میچ فکسنگ ایک جرم ہے, اس طرح بینچ فکسنگ بھی ایک جرم ہے. اس پہ بھی سو موٹو ہونا چاہیے. اور پھر کیا کیا القابات سے سپریم کورٹ کے ججز نے, 5 ججز نے ہمیں نہیں نوازا. گاڈ فادر, سسیلین مافیا, شیکسپیئر کے ڈرامے سے نکال کے وہ چیزیں لے کر آئے. کبھی کسی نے تاریخ میں نہیں سنا, اور اتنے بڑے بڑے القابات سے نوازا, اور نکلا اور پوری دنیا میں کھوجی دوڑا دیے کہ نواز شریف کے خلاف کوئی ثبوت لے آؤ, سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف ثبوت لے آؤ. ثبوت ہوتا تو ملتا نا. جہاں گناہ ہوتا ہے, جہاں جرم ہوتا ہے, اس کا ثبوت ہمیشہ ہوتا ہے. کچھ نہیں ملا. اور پھر آخر میں سسیلین مافیا, گاڈ فادر, سب کچھ کہہ کے, اور آخر میں ایک اقامہ پر چلتا کیا. اور مائی لارڈشپس, میں آپ سے بہت احترام کے ساتھ کہتی ہوں کہ جس عدالت میں پیناما کا کیس چل رہا تھا, اسی عدالت میں اس بینچ پہ بیٹھے ہوئے ایک جج نے, جسٹس کھوسا نے, میں ایکس وائی زیڈ نہیں کہتی, میں نام لیتی ہوں, جسٹس کھوسا نے عمران خان کو کہا کہ سڑکوں پہ کیا مارے پھر رہے ہو, میرے پاس لے کے آؤ پٹیشن, میں سنتا ہوں. دیر بائی میڈنگ کہ نواز شریف کو نکالنا چاہتے ہو, میں تمہاری مدد کروں, ہم نکالتے. اور پھر دنیا نے دیکھا کہ وہی ہوا, نکالا گیا ان کو اسی عدالت میں. اس سے بڑا مذاق کیا ہوگا کہ اسی عدالت میں, سپریم کورٹ کے کورٹ روم نمبر 1 میں, ڈکلیئرڈ اشتہاری عمران خان, جو ڈکلیئرڈ اشتہاری تھا, وہ اسی کورٹ روم نمبر 1 میں فاضل ججز کے سامنے پیش نہیں ہوتا تھا, بیٹھ کے پیناما کی پروسیڈنگز دیکھتا تھا,
तालियां बजाता था, छलांगे लगाता था, और किसी में इतनी टांग पे टांग रख के बैठा पूरी पैनामा की कार्रवाई देखता था, क्योंकि उसको पता था आखिर में फैसला क्या आएगा। कभी किसी जज ने उसको पूछा कि भाई तुम इश्तिहारी हो, तुम यहाँ कोर्ट रूम नंबर 1 में क्या कर रहे हो? वो हमारा मजाक तो नहीं उड़ा रहा था, वो कोर्ट का मजाक उड़ा रहा था, वो इंसाफ का मजाक उड़ा रहा था, वो अदल का मजाक उड़ा रहा था, वो उन जजेस का मजाक उड़ा रहा था जो 5 बेंच का स्क्वाड बैठा हुआ था, उनका मजाक उड़ा रहा था कि देखो मैं इश्तिहारी हूँ, मैं तुम्हारे पास आया हूँ, लेकिन तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि तुम मुझे कुछ भी कह सको। और फिर बात वहां पर नहीं रुकी। आप ये देखिए कि हमें तौहीन अदालत में हमारे कितने लोगों को चुन चुन के बाहर किया गया, हालांकि तारीख गवाह है कि उनमें से किसी ने कोई तौहीन अदालत नहीं की थी। तलाल चौधरी, दानियाल अजीज साहब, सबकी बात आप ले आए, आज तक डिस्क्वालिफाइड हैं। और अगर आपको पता नहीं है कि तौहीन क्या होती है तो मैं बता देती हूँ। वो वीडियो सब ने देखी, बहुत तकलीफ हुई वो वीडियो देखकर। तनकीद भी तमीज़ के दायरे में रहकर हो तो वो तनकीद अच्छी लगती है, इश्यूज़ पे बेस्ड अगर तनकीद हो तो अच्छी लगती है। लेकिन आपने भी वो वीडियो देखी है, मेरे फ़ोन में है, कहीं तो दिखा देती हूँ। हम सब ने वो वीडियो देखी है जब यूके में पीटीआई प्रोटेस्ट कर रही थी, तो जिन 5 जजेस ने इमरान की आइन शिकनी पर फैसला दिया और कहा कि आइन टूटा है, तो उन 5 जजेस की तस्वीर गाड़ी के शीशे पे लगाकर जूतों के साथ उनको मारा गया। पूरी दुनिया में ने वो वीडियो देखी। तौहीन इसको कहते हैं। किस पर लगी तौहीन? बल्कि उन्हीं के हक में फैसले आ रहे हैं। तो क्या आप फैसलों का या इंसाफ का म्यार होगा कि देखते हैं सबसे बढ़ के गाली कौन देता है, सबसे बढ़ के बदतमीजी कौन करता है, सबसे बढ़ के गुंडागर्दी कौन करता है? तो फिर इस म्यार पे तो एक ही इंसान पूरा उतरता है, उसका नाम है इमरान खान। तो अगर आपने पाकिस्तान के अंदर ये वाला माहौल लेकर आया कि जो सबसे बढ़ के गाली देगा फैसला उसी के हक में आएगा, जो सबसे ज़्यादा बुली करेगा इदारों को फैसला उसके हक में आएगा, अगर आप तनकीद से इतना डरते हैं तो आप सोचें कि ये मुल्क कहाँ जा रहा है, इंसाफ की क्या स्टेट है। और फिर दूसरी तरफ आप देखें कौन सा जुर्म है जिसका इर्तिकाब इमरान खान ने नहीं किया। घेराओ जलाओ से लेकर हुंडी के जरिए पैसे मंगवाओ, प्राइम मिनिस्टर, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को गर्दन से पकड़ के निकालो, सिविल नाफरमानी करो, बिल जलाओ, पीटीवी पर पार्लियामेंट पे अटैक करो, सुप्रीम कोर्ट के आगे शलवारें टांगो और शाराए दस्तूर पे कब्रें खोदो, कफन पहन के आ जाओ। कौन सा ऐसा जुर्म है जो उसने नहीं किया? लेकिन क्या किसी अदालत में उसके खिलाफ सुओ मोटो लेने की हिम्मत है? या वो सुओ मोटो सारे मुस्लिम लीग और एलाइज की हुकूमत के लिए? फिर अभी की बात है, जब धरने की कॉल दी, लॉन्ग मार्च की कॉल दी, तो रेड जोन में उनको आने की इजाज़त नहीं दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने उनको इजाज़त दी और वो सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की उन्होंने धज्जियां उड़ाई, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को पांव तले रोंदा और आ गए इधर जहां पर मना किया गया था, डी चौक में। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट क्या जवाब दे रही है? सुप्रीम कोर्ट अगले दिन ये फरमा रही है कि हो सकता है इमरान खान साहब तक अहकामात ही ना पहुंचे हों। मतलब 22 करोड़ को अहकामात का पता है, पूरी दुनिया को पता है, सिर्फ इमरान खान साहब को नहीं पता, जो फ़ोन पकड़ के ट्वीट्स कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, और उनका नुमाइंदा अदालत में खड़ा है, उनको नहीं पता, बाकी सबको पता है। और फिर उसके बाद जब आपने इजाज़त देनी थी तो उसने अपनी जो उनकी पूरी ज़िंदगी की एक ही कारकर्दगी है गुंडागर्दी, जब उन्होंने आपने इजाज़त दे दी तो उन्होंने पूरा दारुल खिलाफा जो है उसमें आग लगा दी, लिटरली आग लगा दी इस्लामाबाद के अंदर। ये भी बदनसीबी और ये भी दाग जो है वो इमरान के माथे पे लिखा गया और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बावजूद। और अगले दिन सुप्रीम कोर्ट क्या फरमाती है? जज साहब फरमाते हैं कि वो जो आंसू गैस के असरात थे, शायद उससे बचने के लिए आग लगा दी हो ग्रीन बेल्ट्स को, शायद उससे बचने के लिए आग लगा दी हो इमलाक को।
آپ اندازہ کریں کہ یہ یہاں جتنی بھی جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں ان میں سے کسی نے یہ کام کیا ہوتا، نواز شریف نے یہ کام کیا ہوتا تو کیا آفت آ جاتی. ابھی کیا تھا تو کیونکہ آپ نے ایک جھوٹے شخص کو، ایک ایسے شخص کو جس کے ہر جرم سے ہاتھ رنگے ہوئے تھے، آپ نے اس کو صادق اور امین ڈکلیئر کیا. کہاں ہے آج وہ صداقت اور امانت کا سرٹیفکیٹ دینے والا؟ وہ چھپ چھپ کے آج جا کے عمران خان کو ملتا ہے، کیونکہ اور کہیں اس کی جگہ نہیں ہے. اتنی بڑی ناانصافی کر دی کہ چہرہ دکھانے کے قابل نہیں ہے کسی کو. اور وہ صداقت اور امانت کے قصے آج مشہور ہو رہے ہیں. یہ ابھی جو 50 ارب میں ملک ریاض صاحب کی بات کر رہی ہوں، اس کو تو چلیں چھوڑ دیں. آپ آ جائیں ذرا فرا گوگی کے اوپر، مانکا خاندان کے اوپر، اس پہ آ جائیں. اس صادق اور امین نے 5-5 کیرٹ کی ہیروں کی انگوٹھیوں کے عوض فائلز پہ دستخط کیے، ایک ایک اپوائنٹمنٹ کے کروڑوں روپے بنائے. وہ صداقت اور امانت کے قصے پوری دنیا میں مشہور ہو رہے ہیں. 4 سال سیاہ و سفید کا مالک رہا، جو چاہا اس نے. اتحادی رہنماؤں کی مشترکہ پریس کانفرنس اس وقت جاری ہے. بش میں مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز خطاب کر رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. عمران خان نے قوم کا اربوں روپیہ ملک ریاض کو دیا. ہمارے ساتھ کی گئی ناانصافیوں کی فہرست خاصی طویل ہے. انہوں نے کہا کہ قاف لیگ کے ووٹ ان کی پارٹی سربراہ کی مرضی کے خلاف ڈالے گئے. کچھ فیصلوں کے اثرات دہائیوں تک رہتے ہیں. ہمارے ایک اقامے پر نواز شریف کو پارٹی سے نکالا گیا. نواز شریف کو اقامہ جیسے مذاق پر جب نکالا، ایسا آج تک کبھی فیصلہ سننے میں نہیں آیا. نواز شریف کے فیصلے واٹس ایپ کے ذریعے بھجوائے جاتے رہے. مریم نواز اس وقت اتحادی رہنماؤں کی پریس کانفرنس میں خطاب کر رہی ہیں. سربراہ بشیر میمن کو بلا کے پرائم منسٹر آفس میں کہا کہ اپوزیشن کے ارکان کو اندر کرو. بدوا نہیں تو بھی اندر. ناظرین، اتحادی رہنماؤں کی پریس کانفرنس اس وقت جاری ہے، جس پہ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز اس وقت قوم سے خطاب کر رہی ہیں. اس پریس کانفرنس سے بات کرتے ہوئے والے وقتوں پر بھی ہوتے ہیں. مریم نواز کا کہنا ہے کہ عمران خان نے قوم کا اربوں روپیہ ضائع کیا اور ملک ریاض کو دیا. ہمارے ساتھ کی گئی ناانصافیوں کی فہرست خاصی طویل ہے. عمران خان نے پاکستان کے ہر شعبے کو تباہ کیا ہے. انصاف کا نظام بھی عمران خان نے تباہ کیا. عمران خان نے آئین کا مذاق اڑایا. عمران خان ڈکلیئرڈ اشتہاری ہے. کون سا ایسا جرم ہے جس کا ارتکاب عمران خان نے نہیں کیا؟ انہوں نے کہا کہ قاف لیگ کے ووٹ ان کے پارٹی سربراہ کی مرضی کے خلاف ڈالے گئے. عمران خان بطور پارٹی اگر حکم دیتے ہیں تو وہ جائز ہے، لیکن اگر چودھری شجاعت وہ حکم دیتے ہیں تو وہ ٹھیک نہیں ہے. دوہرے معیار کو ختم ہونا چاہیے. دوہرا معیار ختم ہوگا تو ملک ترقی کرے گا. یہ کہنا تھا مسلم لیگ کی بات پہ آ جائیں. ہمیں تو چھوڑ دیں، وہ فیلو جج ہیں، آپ کے بردر جج ہیں. عمران خان خود بول پڑا. 4 سال پتہ نہیں چلا. اس کی بیوی سرینا عیسیٰ رلتی رہی عدالتوں میں. وہ لاٹھی انہوں نے پکڑی ہوئی تھی، ٹیک ٹیک کر وہ رلتی رہی عدالتوں میں. اور جب آپ نے ایک جج کو بدنام کر دیا، میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو نہ کبھی ملی ہوں نہ ان کو جانتی ہوں. میں ان کو ان کے فیصلوں کی وجہ سے جانتی ہوں. میں ان کو ان کے انصاف کی وجہ سے جانتی ہوں. میں ان کو جس شخص کے خلاف عمران خان ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ شخص نہایت دیانتدار ہے. کیونکہ دوسروں پر الزام لگاتا رہے کہ امپائرز کو ساتھ ملا کے یہ کھیلتے رہیں.
असल में आप देखें कि जब से ये इतना अंपायर्स के साथ मिल के खेलता रहा है कि जब से अंपायर्स हटे तब से धड़ाम से मुंह के बल जमीन पर गिरा। और अभी भी जो इसके हमायती कहीं कहीं बैठे हुए हैं वो सब इसका काम करके दे रहे हैं। ये अभी भी सपोर्ट के बगैर नहीं है। मैं उस तफसील में जाना नहीं चाहती क्योंकि बात बहुत लंबी हो जाएगी, सारे महाज में इकट्ठे खोलना नहीं चाहती। तो शीरी मजारी साहिबा के लिए तो रातों रात अदालत खुल जाती है। हालांकि वीडियो पे है कि उन्होंने जिस किस्म की काबिले इतराज बातें की उनके लिए तो रातों रात अदालत खुलती है। सरीना ईसा रुलती रहती है। मरियम नवाज का जब मुकदमा आता है तो मरियम नवाज का जब 5-6 महीने कोई बेल नहीं देता, हालांकि मुकदमा है ही कुछ नहीं, लेकिन बेल नहीं मिलती। और जब बेल का फैसला होने वाला होता था, जेल में उस दिन खबर मिलती थी कि 3 हफ्तों के लिए बेंच डिसॉल्व हो गया, नया बेंच, या कोई जज छुट्टी पे चला गया। जाता नहीं था, भेजा जाता था। तो हमारे लिए तो कभी, हमें तो 24 घंटे के अंदर अंदर कभी जमानत नहीं मिली। जो इनकी आसिफ अली जरदारी साहब की बहन है, उनको तो अस्पताल से आप उठा के ले गए। तैयबा गुल को तो किसी ने इंसाफ नहीं दिया। सरीना ईसा को तो किसी ने इंसाफ नहीं दिया। इमरान खान खुद बोला, जब कुर्सी चली गई तो बोला कि मुझे गलत गाइड किया गया था उनके मामले में, काजी फाइज ईसा साहब के मामले में, तो मैंने ये गलत किया। तो आपका इतना कह देना काफी है। किसी का खानदान खराब हो गया, रुल गया, और आपने इतना सा एक जुमला कह के आप चलते बने। चले, उसने तो यही करना था ना कि को खटकेगी। लेकिन आप ये बताएं कि मैं इन जजेस से, माय लॉर्डशिप से ये पूछना चाहती हूँ कि वो आपके ब्रदर जज थे ना, आपके फेलो जज थे, आपने क्या किया? तो वो ये हकायक सबके सामने है। मरियम नवाज तो डेथ सेल में रह के आ जाती है बगैर किसी जुर्म में। अलीमा खान को कहा जाता है जुर्माना दे दें और घर जाएं। ये डबल स्टैंडर्ड्स है। क्यों जुर्माना दे दें और घर जाएं? जुर्माना किस चीज का देते हैं? जुर्माना तब देते हैं जब आपने कोई जुर्म किया और साबित हो जाए। मुझसे तो कोई जुर्माना नहीं लिए थे। मैं तो आज भी, मेरी हुकूमत है हमारी, और मैं आज भी कोर्ट्स में खड़ी हूं। मैं 5 साल से कोर्ट्स में पेश हो रही हूं। मैंने तो नहीं कहा मेरी जान को खतरा इसलिए मैं कोर्ट नहीं आऊंगी। ये होता कौन है इमरान खान? जब उसको अपनी जमानत मांगी हुई है, केस में बुलाया जाता है, तो एप्लीकेशन भेज देता है कि मेरी जान को खतरा है, मैं नहीं आ सकता। कोर्ट एक्सेप्ट कर लेती है। मैं जरा 3 दफा भेजती हूँ जमानत कोर्ट में, अब सॉरी एप्लीकेशन कोर्ट में, कि मेरी जान को खतरा है। मैं देखती हूँ मरियम नवाज को छुट्टी मिलती है कि नहीं मिलती। मुझे एक दफा सलाम का जवाब देने पर अदालत ने लाइन हाजिर कर दिया था और कहा था हम जमानत कैंसिल कर देंगे। तो अलीमा खान पे तो कोई सुओ मोटो नहीं हुआ, वो चुप करके निकल गई। मैं पासपोर्ट मांगती हूं अपना जायज मकसद के लिए कि मुझे उम्रे पे जाना था। मुझे अपने वालिद से मिले हुए 2.5 साल हो गए, और अगर मैं अपना पासपोर्ट मांगती हूं तो एक दिन में बेंच बनते हैं टूटते हैं, बेंच बनते हैं टूटते हैं, अपने आप को रिक्यूज कर लेते हैं कि नहीं हम ये केस नहीं सुन सकते। तो जिसने मलिक रियाज को फायदा दिया, इमरान खान के लिए वो स्याह को सफेद करता रहा, सफेद को स्याह करता रहा, शहजाद अकबर, वो जैसे ही उसको पता चला कि हुकूमत जा रही है वो फरार हो गया। फरार होगी रातों रात हुकूमत के पैरे में। उनके पास तो पासपोर्ट्स भी थे, उनके तो नाम भी ईसीएल पे किसी ने नहीं डाले, और हम जब हमारा नाम ईसीएल से निकाला जाता है तो सुप्रीम कोर्ट लाइन हाजिर कर लेती है सबको। ये डबल स्टैंडर्ड्स क्या है? उसके बाद काजी फाइज ईसा साहब, उन्होंने नोटिस लिया कि इमरान खान ने अपने एमएनएस को, अपने एमपीएस को सरकारी फंड से पैसा दिया अपने हलकों में लगाने के लिए। तो कहा गया कि एग्जीक्यूटिव डोमेन है, कोर्ट मुदाखलत नहीं कर सकती।
चौधरी परवेज इलाही साहब का केस नैब ने बंद किया, कोई सुओ मोटो नहीं हुआ। बीआरटी के रास्ते में रुकावट खड़ी की। बीआरटी का जब केस खुला तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको बंद कर दिया। नैब ने उस एफआईए ने इन्वेस्टिगेशन की, इंक्वायरी शुरू की, सुप्रीम कोर्ट ने रोक दी इमरान के खिलाफ जो बीआरटी पेशावर की बनी, और कहा कि आप नहीं कर सकते। नैब ने इंक्वायरी खोली, नैब को रोक दिया, इंक्वायरी बंद कर दी। क्यों बंद की? अगर इतनी शफाफ थी तो होने देते ना, लोगों के सामने दूध का दूध और पानी का पानी आ जाता। मालम जब्बा केस में पेशावर हाई कोर्ट ने कहा हमें कोई इतराज नहीं, इंक्वायरी करें। 3 बार कहा, नैब ने इंक्वायरी बंद कर दी। किधर है सुओ मोटो? फॉरेन फंडिंग केस, सब केसेस का बाप है ये केस, जिसमें इमरान खान ने झूठे और जाली अकाउंट्स शो किए हुए हैं, मुलाजमों के नाम पर पैसा मंगवाया हुआ है, और कहां से? इसराइल से, भारत के लोगों से ममनुआ फंडिंग ली हुई है, जो करोड़ों में। 7 साल से कौम इंतजार में है कि उसका फैसला कब आएगा। आप ये अंदाजा करें कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात, पीपल्स पार्टी, या ये काफ लीग, या ये जितनी भी जमातें यहां पर बैठी हैं, अगर इन पे ये इल्जाम होता कि इन्होंने झूठे एफिडेविट्स जमा कराए, झूठे अकाउंट्स जो हैं वो उनकी तफसील दी है, जाली अकाउंट्स हैं इनके, ममनुआ पैसा आया है, ममनुआ फंडिंग इसराइल से आई है, भारत से आई है, तो आप सोचें कि क्या बनता, क्या होता, हमारे साथ क्या होता। ये आपका अंदाजा है कि हमारे साथ क्या होता। तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। क्या होता? तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है,